अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज जिस वीडियो पे मैं रिएक्शन देने जा रही हूँ उसका नेम है द यूनिवर्स एंड द टू ओशंस बाय द मोहम्मद इंजीनियर अली मिर्जा। सो बाय द वे दिस इज द रिक्वेस्टेड वीडियो, सो यस विदाउट एनी फर्दर ado लेट्स गेट स्टार्टेड। वस्समा रफ़अहा ववदअल मीज़ान, और उसी ने आसमान को बुलंद किया और मीज़ान अदल कायम की। आसमान को बुलंद किया है, और ये इस अदल से मुराद एक तो वो बैलेंस है, वैसे इसको वेट बैलेंस भी कहते हैं ना इंग्लिश में, तराजू को। इस कायनात में भी अल्लाह ने एक बैलेंस रखा है। वो बैलेंस जरा सा भी डिस्टर्ब हो जाए ना तो ये कायनात कायम नहीं रह सकती। इवन ये जो बिग बैंग जिसके बाद यानी कायनात क्रिएट हुई है, उसके बारे में स्टीफन हॉकिंग ने यानी ये चीज रिवील की थी कि इस कायनात की जो यानी क्रिएशन हुई है उस बिग बैंग के बाद, उसका बैलेंस ऐसा था कि अगर कोई शख्स बाल पॉइंट को उसकी नोक पे खड़ा करे, वैसे तो बाल पॉइंट अपनी नोक पे खड़ी हो सकती है? नहीं हो सकती, और 1 अरब साल तक वो खड़ी रहे। इतना बैलेंस रिक्वायर्ड है इस बिग बैंग के बाद इस कायनात को क्रिएट करने के लिए। तो ज़ाहिर है किसी फॉरेन एलिमेंट के बगैर, एक क्रिएटर के बगैर चीज पॉसिबल नहीं। तो अल्लाह ताला फरमाता है हमने आसमानों को बुलंद किया और पूरी कायनात के अंदर एक मीज़ान कायम कर दिया। हर चीज जो है वो अल्लाह ताला ने बैलेंस की। आप देखें यानी जमीन के ऊपर आप जो हमारा वाटर साइकिल है इसको देखें किस तरीके से बैलेंस किया। अदरवाइज जो तबाही इंसानियत ने कर दी है, ये तो जमीन कब से तबाह और बर्बाद हो जाती। आपको पता है आज से 25-30 साल पहले जनाब वो कितनी प्रिडिक्ट कर रहे थे कि जी वो 21वीं सदी में तो टेम्परेचर इतना दुनिया का राइज कर जाएगा। नहीं किया, बल्कि कई जगहों का तो टेम्परेचर गिर भी गया। कायनात अल्लाह ताला साथ साथ उसको बैलेंस करता है। एक तो निजाम है ना, फिर निजाम बना के छोड़ नहीं दिया हुआ, उसको बैलेंस भी कर रहा है। तो इस बैलेंस का तकाजा यह है कि तुम भी बैलेंस करो, तुम भी अदलो इंसाफ से काम लो। अल्लाह ततगौ फिल मीज़ान, ताकि तुम भी मीज़ान को कायम रखो, किसी के साथ ज्यादती न करो। और इसको एस्टैब्लिश कौन करेगी? जुडिशरी, अदालतों का काम है कि वो इंसाफ को कायम करें। मरजल बहरैन यल्तक़ियान, उसी ने रवां किया है 2 समुद्रों को जो आपस में मिल रहे हैं। बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान, लेकिन उसके बावजूद उनके दरमियान एक आड़ है जो उनको मिलने नहीं देती। सर ये मंजर नबी इस्लाम ने तो अपनी आंखों से नहीं देखा हुआ था, क्योंकि आखिर इस्लाम ने कहीं ये चीज को ऑब्जर्व नहीं किया था। ये यानी आज के दौर में भी कुरान की सच्चाई के ऊपर बहुत बड़ी दलील है कि ये इसका सोर्स डिवाइन है, अल्लाह की तरफ से। ये मंजर तो बाद में उन लोगों ने देखा है जिन्होंने समुद्री सफर किए हैं। नबी इस्लाम ने कभी समुद्री सफर नहीं किया। अलास्का एक जगह है अमेरिका में, वहां पे पैसिफिक ओशन और अटलांटिक मिलते हैं आपस में, बहरुल काहिल और बहरे ओकियानूस। एक का पानी जो है वो सर मस्टर्ड कलर का है, यानी ये जो ऐसे सरसों के तेल का कलर होता है, डार्क ब्राउन या मटियाला कलर, और दूसरा जो है वो डार्क ब्लू कलर है, जिस तरह का मैंने कुर्ता पहना हुआ है। बिल्कुल 2 डिफरेंट कलर है। वो 2 समुद्र आपस में मिलते हैं, कई सैकड़ों किलोमीटर दूर तक आपको वाज़ेह लाइन नजर आती है, वो आपस में पानी मिक्स ही नहीं होता। वो दोनों की अल्लाह ने डेंसिटी ऐसे डिफरेंट रखी है, और ऐसे वो समुद्र है कि अगर वो पानी मिक्स हो जाता और इधर की मछलियां उधर आ जाएं तो वो एग्जिस्ट भी नहीं कर सकती। दोनों की एनवायरनमेंट डिफरेंट है। सर वो इतना प्यारा मंजर है जो आपके बुजुर्गों ने नहीं देखा हुआ था, लेकिन आज आप यूट्यूब पे बैठ के गोरों ने जो ड्रोन के जरिए वीडियोस बनाई हुई है, बल्कि लोग तो वहां फिर समुद्री जहाजों में सफर करते हैं ना, जैसे लोग अजायब देखने के लिए सफर करते हैं, फिर उसकी वीडियोस बनाते हैं। तो लोगों ने बकायदा वो एक समुद्र से दूसरे समुद्र को जब क्रॉस करते हैं ना, तो बकायदा वीडियोस बना के लोगों ने यूट्यूब पे चढ़ाई हुई है। ज़रा बहुत जबरदस्त, इंतहाई खूबसूरत मंजर होता है वो 2 समुद्रों के मिलने का मंजर। मरजल बहरैन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान। सर वो आप मंजर देखें और कुरान की हकानियत के ऊपर झूमें कि अल्लाह ताला ने उस शख्स के ऊपर कुरान नाजिल किया है जिसने समुद्र का सफर नहीं किया, उसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है, और अल्लाह ने अपनी कुदरत की निशानियां कई और जगहों पे भी ये मौजूद है। यानी मेडिटेरियन सी और
جو ہے اٹلانٹک اس کے ملنے کے اوپر بھی یہ منظر ہے. لیکن الاسکا والا تو زبردست ہے. وہ میں نے یعنی کل میں یہ سورج جب پڑھ رہا تھا نا تو میں نے باقاعدہ یوٹیوب کے اوپر جا کے نا سرچ کر کے وہ ویڈیوز دیکھی تو ایمان تازہ ہو گیا. آپ بھی اپنا ایمان تازہ کریں. اور یہ جو منظر ہے آپ دیکھیں, مرج البحرین یلتقیان, اسی نے دو سمندروں کو رواں کیا. بینہما برزخ لا یبغیان, ان کے درمیان ایک نہ نظر آنے والی آڑ ہے جو ان کو گڑبڑ نہیں ہونے دیتی. اور اس کے اوپر باقاعدہ سائنٹیفک یعنی تحقیقات پڑی ہوئی ہیں کہ یہ چند مسٹیریس فینومینا میں سے دنیا کے جو ابھی تک یعنی سائنس کو سمجھ نہیں آئی ہے کہ یہ دو سمندر آپس میں مکس کیوں نہیں ہوتے ہیں. ظاہر ہے اس کی کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ نے جسٹیفیکیشن بھی رکھی ہوگی یقیناً, یعنی فزیکل فینومینا آف نیچر کے ساتھ ان چیزوں کو جوڑا ہوا ہے. وہ کسی زمانے میں وہ ٹروتھ ریویل بھی ہو جائے گا اگر اللہ نے چاہا. جیسے اللہ تعالیٰ نے کئی ایک اپنے علوم جو ہے وہ انسانوں کے اوپر ریویل کر دیے ہیں. فزیکل فینومینا آف نیچر کو انسان نے یعنی ان کے علم حاصل کرنے کی وجہ سے تو اتنی سائنٹیفک ترقی کر لی ہے نا. یعنی آپ دیکھیں انسان کو اللہ نے ترقی کروائی ہے کہ اس نے زمین سے تیل نکالا ہے. یعنی زمین سے تیل نکلے ہوئے آج 300 سال نہیں گزرے ہیں. پنسلوینیا کے اندر جو ایک ریاست تھی امریکہ کی آج بھی ہے, اس میں پہلی دفعہ تیل کا کنواں نکلا تھا. میرا اس کے اوپر یوٹیوب کے اوپر کلپ بھی موجود ہے, ہم نے اس کی باقاعدہ HD پکچرز بھی لگائی ہیں. وہ آج تک انہوں نے وہ کنواں جو ہے وہ بڑا بڑی دنیا سے لوگ جو ہیں وہ زیارت کرنے کے لیے اس کنویں کی آتے ہیں کہ یہاں سے انسانی ہسٹری شفٹ ہو گئی تھی. سر ایڈون, ایک کوئی بزرگ رحمت اللہ علیہ نہیں نے, ایک گورا ایک سر ایڈون, انہوں نے جناب تیل کا کنواں دریافت کیتا سی. ٹھیک ہے, آئے تواڈے بزرگ تے 1000 سال تو کہہ رہے ہیں جناب وہ نگاہ ماری 7 زمینہ تیل بھی کراس کر گئی, تیل بھی نہیں نظر آیا. اتنے نگاہ ماری تے جناب عرش مولا تے پہنچ گئی. جھوٹ بھئی, ورنہ اگر یہ کوئی زمین کے نیچے دے سکتا ہے تو کوئی بزرگ تیل کاٹ لیندا. اون نکلا ہے. ٹھیک ہے, دیکھو بزرگ ہو کے کس طرح بزرگوں کے خلاف گلاں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور تیل بھی کراس ہو گیا. اور سر یہ تیل کب نکلا؟ آج 300 سال نہیں ہوئے سر, 1800 کچھ کے اندر وہ تیل نکل رہا ہے, 1837 یا 40 کے قریب. یہ نبی علیہ السلام کی جو احادیث میں بخاری مسلم میں جس تیل کا ذکر ہے وہ کھانے والا زیتون کا تیل اور سرسوں کا تیل ہوتا تھا. وہی دیا جلانے کے لیے بھی استعمال ہوتا تھا, وہی کھانے پکانے کے لیے بھی. اور سر یہ تیل تو اس سے بھی بعد کی جو ڈسکوریز ہیں اس میں سے سولر سیل ہیں, سورج کی روشنی سے. یہ سورج تو پہلے سے موجود ہے, ہمارے کسی بزرگ نے کوئی دریافت کر کے کوئی کرامت دکھا کے سورج سے بجلی کیوں نہیں بنا کے بتا دیے؟ تو یہ جو لوگ کوشش کرتے ہیں نا اللہ تعالیٰ ان کے لیے راہیں کھولتا ہے. شروع میں آپ دیکھیں میڈیکل سائنس کے اندر, کیمسٹری کے اندر مسلمان سائنٹسٹ نے ترقی کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یعنی اس کائنات کے راز کھولے. اس کے بعد کرسچنز نے کی ہے, اللہ نے ان پہ کائنات کے راز کھولے. اس کا تعلق فزیکل ورلڈ کے ساتھ ہے, کوئی روحانیت کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے. اور پھر مثالیں ہمیں دے رہے ہوتے ہیں فزیکل ورلڈ کی. او جی موبائل سن سکتا ہے تو بزرگ کیوں نہیں سن سکتے؟ سر انہیں چیک کر لینے ہیں. موبائل دا سننا تو سارا سب نو پتا ہے, بزرگ لے او دا سننا انہیں چیک کر لینا. ایک بزرگ خراٹے لے کے سو رہا ہو, اس کے پاس کھڑے ہو کے آپ اس کو گالیاں نہ نکالیں, کچھ برا بلائی کہہ لیں اور سو کے اٹھے تو اس سے پوچھیں کہ میں نے کیا بات کی تھی, کو بتا دے گا. ہاں تو تسی تو کہندے ہو جناب وہ دوروں بھی سن لیندے نے, سوئے بھی حالت میں زندہ حالت میں نہیں سن رہے. اس طرح نہیں ہوتا. ہاں جہاں جہاں اللہ نے عبرت کے طور پہ رکھا ہے, جیسے بخاری مسلم میں ہے کہ جب مردے کو آپ دفناتے ہیں تو وہ جانے والوں کے قدموں کی آہٹ سنتا ہے. کیوں؟ اس کی حسرت میں اضافہ ہو. وہ سر کافر بھی سنتا ہے, مسلمان بھی. وہ تواڈے بزرگ بھی دفنائے جان, انہوں نے بھی جانے والے دی قبراں دی قدماں دی آہٹ سننی ہے. اور اگر کوئی ہندو بھی دفنایا جائے گا, اگر دفنایا جائے, یا کوئی عیسائی دفنایا جائے, یا یہودی دفنایا جائے, یا آگ میں جلا دیا جائے, اس پہ بھی وہ کیفیت گزرنی ہے. وہ اللہ سنوا رہا ہے سر, بزرگ کا کوئی کمال نہیں ہے. اگر کمال ہے تو زندہ حالت میں سن کے بتا دیں. وہ جی مادی ترقی اتنی ہو چکی ہے تو بزرگ کیوں نہیں ترقی کر سکتے؟ سر ترقی ہے تو لے کے ہے سامنے. فزیکل ورلڈ کے ساتھ جو تعلق رکھتی ہیں نا چیزیں, ان کو اس طرح آپ کمپیئر نہیں کروا سکتے. سبحان اللہ, یہ واقعی میں یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ ایمان بوسٹنگ ہے, کیونکہ آئی اسٹل ریممبر جب میں نے سورہ رحمان پر ریاکشن دیا تھا تو اس میں مجھے کچھ چیزوں کا پتہ چلا کہ سورہ رحمان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں کو دو کے اس میں ڈسکرائب کیا ہے, یعنی یہ پیئر میں ڈسکرائب کیا ہے. لائک
रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, यानी कि लॉर्ड ऑफ द टू सनसेट्स एंड द लॉर्ड ऑफ द टू सनराइज। इसी तरह से ही रिलीज टू ओशियंस, उसमें जिक्र आता है एंड इन्हीं दो ओशंस के बारे में, सी के बारे में, कि जो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने बनाए हैं और वो ईज़िली फ़्लो कर रहे हैं एंड देयर इज़ अ बैरियर बिटवीन देम, जो कि मतलब वो बैरियर जो एक दूसरे में मिलने नहीं देता। अब वो बैरियर क्या है वी डोंट नो, क्योंकि ये एक मिस्ट्री है। सुभान अल्लाह, हम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाएंगे। फ़बि अय्यि आलाइ रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान। सो वाकई में ये बहुत बड़ा मिरेकल है कि जिसका पानी का टेस्ट भी कभी मिक्स नहीं हो सकता। लाइक एक का पानी जो है खारा है, एक का पानी मीठा है, उसी तरह से कलर भी दोनों के डिफरेंट है। एंड सुभान अल्लाह, इससे बड़ा और क्या मिरेकल हो सकता है हमारी आंखों के सामने। एंड सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो डोंट फॉरगेट टू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।